रट बेवन बस ये क्या भया बस कमाई की में खाद काश करे छै न करें काश करी न नादनिशम त्रावई मेचस परखैशम करनमच अजके पेट यची खाद बकार आइसे तीची खाद त्राव जमीनस हां काशकार बाय पन्नी मिथ्सुन टेस्ट अन्ना पन्नी जिलस मंस नजदीकी सॉइल टेस्टिंग लेबोरेटरी मंस करने विद तो मुकवी आंसरन नमी तो कुलियन हंस तरक्की विचित रलाव जरूरत मुताबिक मुकवी आंसर तो आ यन सल्फर जिंक तो बोरोन ये मुकवी आंसर नजरअंदाज गसन खाद ऑर्गेनिक खाद मुनासिब तरीकस में इस्तेमाल करने से बनायो जमीन जरखेज पैदावारियत बढ़ायो लागत करियो कम तो मुल्क विदेशी जर मुबादल बचावनस में करियो मदद तो आ तिमन खादन दियो तरजी यम कम रफ्तार नाइट्रोजन फराहम करान छ मिसाले यूरिया या नीम रलाय से तो करियो वतरन पेट यूरियो छिड़काव ए वाह तुझे बेशक समझदार बनियो मत मजीद जानकारी खतर करियो डिस्ट्रिक्ट एग्रीकल्चर अफसरस या किसान कॉल सेंटर से रब्ता कयम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन प्रोग्राम कृषि दर्शन यानी ज़रूरी मंजरनाम है इस तहन मेजबान हाजिरी खिदमत तहे दिल सान तुहन खुश आमदीद करान सिनिस इसकिस नए शुमारस मंज नाजरीन जुलाई कलानिक आखिरी मरहल चलान बालई इलाकन पे शीन तो मैदानी इलाकन ते पे कम कीसा शीन चूंकि शीन पेन सन रोजमर्रा जिंदगी मज खलल पद गसान सनिस हॉर्टिकल्चर सेक्टरस ते ज्यादा शीन पेन से नुकसान वातनो खतर आसान ये नुकसान न वातन खतर अकिस जमींदारस सठा हुशियार रोजुन बागस मज नेरुन ऊंट कुलन डख दिन अगर ज्यादा शीन पे कुलन दिन दिनन दिन ताकि उमन हज लंज फुटन न कहें तो आब गोडन तल दिन जमा गसन कहें तो अम खतर नरेशन बेस्ड सेगमेंट कोर्मुत तैयार वली वो प्रोग्राम किस इब्तिदास मज अक्सबंद सेगमेंट मौसमन मज तगीर व तब्दील ज़राअतस पे सिद असर अंदाज सपदान वंद कालस दौरान मेव बागन मज एहतियाती तदाबीर पान नवित हेको पगह रुत काछत तो इसलिए जरूरी शीनस दौरान या शीन पेन पत वर्ताओ तिम जरूरी तो मुनासिब एहतियात यमो सन बाग तो कुल कट महफूज रोजन शीन योदवै बार मकदारस मज पे कुल फुटनुक अंदेश रोजान अमे मूजूब जरूरी तो एहतियात तौर करो कुलन डक तो बार शीन विज दिनो कुल नंजो पे शीन ताकि कुलन हंद वजन या तवाजुन रोज कायम तो कुल बचन फुटने निश शीन पेन पत करो मैदानी इलाकस बागती खातन यमन अंदर रुदवान जमा गसनु एहतमाल रोजान आसि लक्च लक्च नाली बनावित रुदवान नबर कड़नुक इंतजाम ताकि जमीन मज नबर आब जल्दी नेरन तो जमीन गसन ज्यादा डेज यम सत पत कुल मूल तले फेरन खतर बढ़ान काश्तकार सठुई मेहनत तो मशत सान बाग तैयार करित उम्मीदवारी सान अत फायद हासिल करने बापत काछान रोजान तो हरगा कुन किस्म लापरवाही वर्ताओ सह हेकि सानि बापत नुकसान दह साबित सपदित मेव बागन मज मुख्तलिफ एहतियाती तदाबीर वर्तावन जरूरी ताकि वंद कालस दौरान शीनवान जमा सपदित तो पत आब बागन मज जमन कुलन हंदिस सेहतस पे नाकार असर सपदान युस अख नाकार अमल जरूरत यम कथ हज माहिरान मशवरो मुताबिक करो तिमन हिदायतन पे अमल यम सान तो सानि बाग बापत सूदमंद रोजान नाजरीन तुसो नरेशन बेस्ड सेगमेंटस मज वुछान कुम एहतियात पन बागन वंद कालस करें अथी लर लोर सन चव चारवा यानी गुपन तीर कोकर वगैरह यथ पे पे पान ख्याल वंदस थावान पन्निस पानस वुशनेर थावान तिथे पे चव चारवायन हुंद खास ख्याल थावन खेन चनुक इंतजाम थावन वेंटिलेशनुक खास इंतजाम थावन तो मजीद यथ वंदस दौरान कुम एहतियात पन चव चारवायन करें अमिच जान दिवान डॉक्टर मीर नदीम साइंटिस्ट केवी के बडगाम अच्छे मुख्तलिफ ट्रेनिंग प्रोग्राम्स ते नौजवान दिन कित पे करन डेयरी फार्म मैनेज पोल्ट्री फार्म मैनेज अमुक खुलास ते डॉक्टर मीर नदीम करान अत मौकस पे उमन सत कथ करान गुलाम मोहम्मद मीर वलियो वुछो तो लबो मजीद जानकारी प्रोग्राम किस यथ सेगमेंटस मज दोस्तों
اس ونکس ڈاکٹر میر ندیم صٲب یم ویٹنری سائنس ست تعلق تھاون کے وی کے بڈگامس اندر تو زانو یمن نش یہ کم کم ایکٹیویٹی ویٹنری کے حوالہ یہ سپدان تو سورے زانو ام سن ڈاکٹر صاحب اس ون تو ویٹنری سائنس اگر اس کے وی کے بڈگامچ کت کرو کم کم ایکٹیویٹیز یہ سپدان یا ٹریننگ کیمپس سپدان ویٹنری ہند حوالہ. شکریہ گونی صاحب بہت تہد بڑا مشکور تو بہت درشن تہ بڑا مشکور کہ تھی آو یوتھس یہ سنس کے وی کے یس پہ تو یوتان تہد سوالک تعلق کہ کم ایکٹیویٹیز یہ گھان اینمل سائنس رلیٹڈ چونکہ اس کرشی وگیان کیندر بڈگام اس ہرنس من واقع یہ اینمل سائنسس متعلق الگ الگ گۄڈنیُکُے اگر أسۍ کتھ کرو ونکس یہ چلان سکل ڈیولپمنٹ ٹریننگ پروگرام ات اینمل ہسبنڈری سیکٹرس من چاہے پولٹری چاہے یہاں شیپ ات من تعاون ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن انڈر ایسپریشنل بلاک ڈیولپمنٹ پروگرام 15 دۄہن ہند ٹریننگ پروگرام ونکن چلان سپدان یتھ من زن سریسیار تو پکھرپورہ یم زن ایسپریشنل بلاک یہ بڈگٲمِس مز تتک تم زن ان ایمپلایڈ یوتھ پڑھمت لکھمت نوجوان تم یوتھس انان تمن 15 دۄہن ہز ٹریننگ چلان تم ایکسپوجر وزٹس گمت گورنمنٹ پولٹری فارم ہاری پربت تو اس سون مدا مقصد تم سکل پروگرامن ہند زن سون پڑھمت لکھمت نوجوان بے روزگار گھرن مز بہت تم کام کال کران کی پتہ الگ الگ کامن مز گژھان تم ملوث ڈپریشنک شکار گژھان باقی چیز تمن دِوان یتھس ٹریننگ کہ تم کت پٲٹھۍ ہیکن ات یم سیکٹرن مز پن سٹارٹ اپس کرت سٹارٹ بزنس لۄکُٹ لۄکُٹ انٹرپرائز سٹارٹ کرت تٔتھۍ سلسلس مز بڑ اخ جامع پروگرام دِوان تر مز یتھس سکل ڈیولپمنٹ پروگرام اس کور حال شیپ ہسبنڈری ست پروگرام 15 دۄہن ہُنٛد یہے پروگرام چلان ونکن پولٹری پروفیٹیبل پولٹری ریئرنگ 15 دۄہن ہُنٛد یتھس پروگرام چلان سہ اس زن ٹریننگ باقی وچھان یس زن دودھ پیداوار ونکن ماشاء اللہ دودھ پیداوار سنس پورٕ یو ٹی یس مز اصل ونکن اصل لیولہِ مگر تک ونکن اس زن پرابلم سن کمل بٲے یم زن ات ڈیری ست کران تمن تک دودس معقول قۭمت کہین تک مارکیٹ پرابلم تر متعلق تہ وچھان یہ پرابلم کتھس تر مز فارمر پروڈیوسر آرگنائزیشن بناوٕنۍ تہٕ تاکہ یم زن دور دراز علاقن مز رچھان ات سۭتۍ تمن پونسہٕ یوان ات مز کینٛہہ تمن آمدنی مز تمن کمی گژھان یہ فارمر پروڈیوسر آرگنائزیشن بنٲیِتھ اِکوٹ رٔلِتھ ہیکن تم کوآپریٹو یُس زن تمہن کوآپریٹو سسٹمس مز یِتھ تاکہ تمہن یُس زن یہ پیداوار سہ ہیکہِ زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ بٔڑِتھ ات علاوٕ یُس زن اینمل ہسبنڈری سیکٹرس مز یُس زن وٕچھنہٕ آمُت ییٚتہِ فیٖڈ فوڈرٕچ واریاہ ڈیفیشنسی ییٚتہِ چھنہٕ یمن چاروٲین خٲطرٕ چارٕ یُس زن یِم غذا آسان سُہ چھُنہٕ ییٚتہِ دٔستیاب کہین تر متعلق وچھان کہ تر متعلق الگ الگ منرل مکسچرز الگ الگ یوریا مولوسس بلاکس تم فرنٹ لیول ڈیمانسٹریشنس تحت دِوان فری آف کاسٹ دِوان بیٚیہِ زن کمل بٲے تمن دِوان یم زن پولٹری بٲرڈ ایلیٹ پولٹری بٲرڈز اسہِ وٕچھمُت کہ برونٛہہ کالہِ برونٛہہ کالہِ یم زن رچھان کۄکر رچھان تم 60-70 ٹھوٗل ؤریس مز دِوان تمن وزن تہِ زیادٕ گژھان کہین ونکن اسہِ نش تم تہِ ویرایٹیز یمن پولٹری بٲرڈزن ہٕنٛز یم زن 150-200 ٹھوٗل ؤریس تراوان. भारत सरकार ने राष्ट्रीय गोकुल मिशन के तहत जिन्स के लिहाज से तरतीब शुदा सीमेन के जरिए मवेशियों की नस्ल की ताज़ाकारी के लिए एक्सेलरेटेड ब्रीड इंप्रूवमेंट प्रोग्राम ABIPSS शुरू किया है. मवेशियों की अफजाइश और पैदावारियत में इजाफा के मकसद से ये प्रोग्राम सनत को और ज्यादा फायदेमंद बनाने का काम कर रहा है. जिनसी लिहाज से छांटी हुई सीमेन का इस्तेमाल करते हुए हर 100 नए जन्म लेने वाले जानवरों में आला जेनेटिक मेरिट के 90% मादा बछड़े पैदा होने का इम्कान है. किसानों के लिए इसे सस्ती बनाने के लिए सब्सिडी वाले सीमेन स्टॉक की कीमत सिर्फ 250 रुपए है. किसानों से दरख्वास्त है कि वो इस स्कीम का फायदा हासिल करने के लिए करीबी वेटरनरी सेंटर में रजिस्ट्रेशन करवाएं. लाइव स्टॉक बोर्ड कश्मीर. हते कूचा टट छक मेन बह थावे ऐ हमेश ख्याल. रानी ऐ कोर्थ एमिस वैक्सीन. वैक्सीन तो क्या ब्रुसेलोसिस बेमार निश बचन बापत मे हे बूज यह खतरनाक बेमार. यह कोसाना बेमार यह हेकी ऐ डॉक्टर साहब बावत करित. वत सा डॉक्टर साहब मेनिस गो बचस ब्रुसेलोसिस खतर वैक्सीन यानी टीका लगावन. मगर ऐ खबर जी यह क्या छु? ना ब्रुसेलोसिस पजी अख खतरनाक बेमार यम सित गव अडल्युक छु गसित हेकान. अमुक मतलब गो अगर चानी गव यह बेमार लज तमिस हेक न बच्चे जीवित. अमे अलाव हेकी इंसानन मंज ते फैलित.
کیٛاہ حظ چھُکھ وَنان تہٕ کِتھ پٲٹھۍ؟ بیمار گٲو ہُنٛد دۄد چنہٕ سۭتۍ، بیمار گٲو نزدیک شاہ کھالنہٕ والنہٕ سۭتۍ، گٲو ہُنٛد پلاسنٹا غلط طریقہٕ سنبھالنہٕ سۭتۍ، مگر امہِ نِش ہیٚکِو تُہۍ تہِ تُہٕنٛز گاو آسٲنی سان محفوظ بنٲوِتھ صرف اکہِ ٹیٖکہٕ لگاونہٕ سۭتۍ۔ بھارت سرکارن چھُ مشن آروگیا پُشپَہس تحت یہِ وعدٕ کوٚرمُت زِ پرٛٮ۪تھ وِزِ یی بروسلوسس ٹیٖکہٕ لگاونہٕ، ییٚمہِ پتہٕ جانورس یی اکھ پہچان ٹیگ تہِ یی لگاونہٕ، ییٚمہِ سۭتۍ یہِ ننہِ زِ تُہنٛزِ جانورس چھُ بروسلوسس ٹیٖکہٕ گۄڈے لگاونہٕ آمُت۔ امہِ علاوٕ گژھِ یہِ بٮ۪مٲرۍ یِنہٕ والٮ۪ن 5 ؤرین منٛز ختم۔ واہ، تیٚلہِ پکوا برٛونٛہہ۔ ویکسیٖن لگاونوو مےٚ ژےٚ، وۄنۍ گژھی نہٕ ژےٚ کینٛہہ۔ أمِس گژھِ نہٕ وۄنۍ پٔزی کینٛہہ، مگر باقٕے گام گامس کیٛاہ بنہِ؟ بروسلوسس چھِ اکھ خطرناک بٮ۪مٲرۍ ییٚمہِ سۭتۍ تُہنٛزِ گاوِ استقاطی حمل ہیٚکہِ گٔژھِتھ۔ حفاظتٕے چھُ بروسلوسس نِش بچاونُک پاے۔ تۄہہِ چھِ استدا زِ تُہۍ لگٲیِو پننٮ۪ن جانورن بروسلوسس باپتھ ٹیٖکہٕ۔ یِتُے نوت نہٕ کینٛہہ، اندٕ پٮ۪ٹھ واتنٲیِو یِمن پرٛٮ۪تھ أکِس شیٚچھ زِ تِم تہِ لگاون پننٮ۪ن وسٮ۪ن بروسلوسس ٹیٖکہٕ۔ ییٚمہِ کتھِ ہُنٛد تھٲیزیو دھیان زِ یہِ ٹیٖکہٕ گژھِ نوِ سٕژنہِ سۭتۍ لگاونہٕ یُن۔ ؤلِو پکو خۄشحال پگہس کُن۔ بروسلوسس اکھ ٹیٖکہٕ، بلٲیی سارنٕے ہٕنٛز۔ یِمن زن وزن تہِ چھُ ٹھیٖک گژھان، یِم زن لیئر ٹایپ چھِ یا ڈیول ٹایپ چھِ، أسۍ چھِ تِم بٲڈٕس انان، أسۍ چھِ یِم دِوان فری آف کاسٹ یِمن پننٮ۪ن قٔمِل باین منٛز، تِم تقسیٖم کران، تِم چھِ پتہٕ پانس رچھان، تِم چھِ بذاتہِ خۄد وٕچھان کہِ اتھ چھا کانٛہہ فٲیدٕ کِنہٕ نہٕ۔ اسہِ چھُ بڑٕ فیٖڈ بیک تہٕ زبردست آمُت، یہِ چھِ أسۍ الگ الگ گام اڈاپٹ کران ؤری پتہٕ ؤری ؤری پتہٕ ؤری ییٚتہِ چھِ أسۍ دِوان، تاکہِ باقٕے لُکھ یِم زن چھِ تِم وٕچھن یہِ کار کران، تِم وٕچھن کہِ کتھس چھُ اتھ یہِ فٲیدٕ، امہِ سۭتۍ زیادٕ سے زیادٕ اتھ منٛز منافع بخش۔ ڈاکٹر صٲب یِم کمن کمن چھِو تُہۍ یِم زن تُہۍ پولٹری دِوان چھِو تُہۍ یا ٹھوٗل چھِو دِوان یا لیر کۄکرِ چھِو دِوان تہٕ یِم کر چھِو تُہۍ دِوان؟ یہِ چھُ یوٗجؤلی أسۍ چھِ چوٗنکہِ یہِ چھُ اَسہِ آسان ایکشن پلانس منٛز، یہِ چھُ أسۍ دِوان اگر ییٚمہِ ساتہٕ موسم ٹھیٖک چھُ آسان، چوٗنکہِ یِم چھِ آسان 15 دۄہن ہٕنٛدۍ 20 دۄہن ہٕنٛدۍ پوٗتۍ، أسۍ چھِ کران کوٗشش کہِ یہِ دِمو أسۍ تتھ پیریڈس منٛز ییٚتھس نہٕ یِمن یہِ اگر قٔمِل باین دِمو تہِ یِمن، تِکیازِ یِمن چھُنہٕ گرس منٛز آسان سُہ حساب کینٛہہ کہِ وٕشنیرُک حساب باقٕے چیٖز گۄڈٕنِکٮ۪ن دۄہن، أسۍ چھِ یوٗجؤلی کران کٲم کہِ ونٛدٕ نٮ۪بر یِم زن اَسہِ یِم چھِ آسان گرمی ہُنٛد موسم چھُ آسان تتھ منٛز چھِ أسۍ یِم دِوان، بیٚیہِ چھِ أسۍ الگ الگ أسۍ اکہِ ؤری چھِ أسۍ أکِس علاقس منٛز دِوان، أکِس گامس منٛز دِوان، دوٚیمہِ ؤری چھِ بیاکھ گام أسۍ اڈاپٹ کران، تاکہِ اگر أسۍ 10-20 نفرن گرن دِمو أسۍ، بیاکھ قٔمِل بوے تہِ وٕچھِ کہِ اتھس یُس زن یہِ سُہ تہِ ہیٚچھِ نسا یہِ چھُ أمِس فٲیدٕ منٛد، یِم چھِ أمِس وُنہِ تِم پولٹری بٲڈ یِم زن اصٕل ٹھوٗل چھِ دِوان، یِمن زن وزن ٹھیٖک چھُ گژھان، سُہ تہِ کرِ یہِ کار اپنایہِ سُہ، تاکہِ سُہ وٕچھِ یہِ چھُ منافع بخش کار، یہِ چھُ تٔمِس پانس میلان چھُ۔ یوٚتام زن وزنُک تعلق چھُ کوتاہ چھُ گژھان یہِ کۄکُر؟ اتھ منٛز ووٚن مےٚ کہِ اتھ چھِ الگ الگ ویرایٹیٖز آسان یِمن بٲڈجن، اگر أسۍ اتھ منٛز چھِ ڈِول پٔرپز آسان، اکھ چھُ آسان یُس زن ٹھُلہٕ خٲطرٕ أسۍ استعمال چھِ کران، سُہ چھُ ٹھوٗل دِوان زیادٕ پہمتھ، تقریٖبن چھُ تتھ منٛز چھُ جیسے کی سٹون گولڈن چھُ، سُہ چھُ تقریٖبن 200 تہِ دی سُہ 230 ٹھوٗل تام دی سُہ ؤرِیس، تٔمِس چھُ وزن تہِ گژھان تقریٖبن 3 کِلوٗ تام چھُ تٔمِس وزن گژھان۔ بیاکھ وٕچھو أتھۍ مُقابلہٕ وٕچھو أسۍ یُس یہِ ون راجا بٲڈ چھُ، ون راجا حظ منٛز چھُ سُہ چھُ یہِ حظ یہِ زیادٕ میٖٹ ٹایپٕے، سُہ چھُ ٹھوٗل تہِ دِوان ٹھیٖک 150 170 ٹھوٗل دی سُہ ؤرِیس، مگر وزن چھُ تٔمۍ سُنٛد 4.5 کِلوٗ گژھان۔ یۄس أسۍ برونٛہہ کالہِ ٲس آسان سون کۄکُر کٲشُر کۄکُر تتھ اوس وزن گژھان 1 کِلوٗ 1.5 کِلوٗ، مگر یہِ چھُ أمِس قٔمِل بٲیِس گژھان 3 کِلوٗ 3.5 کِلوٗ، تہٕ سُہ چھُ یہِ حظ یہِ تٔمِس چھُ اتھ منٛز میلان کٲفی فٲیدٕ۔ تہٕ یِہے یِم زن یہِ الگ الگ چھُ وٕنکیٚن، بیٚیہِ چھِ أسۍ گورمنٹ آف UT یُس زن چھُ، أسۍ چھِ خۄش قٕسمت تہٕ سٲنۍ قٔمِل باین خٲطرٕ چھِ مےٚ یہِ میسیج کہِ وٕنکیٚن چھُ اکھ جامع اکھ پلان اوسمُت تشکیٖل دِنہٕ، 5,000 کرور رۄپیہِ آیہِ امہِ خٲطرٕ مخصوٗص تھاونہٕ، یِم زن گورمنٹن نیکسٹ 5 years خٲطرٕ ایگرِکلچر تہٕ ایلایڈ سیکٹرس پٮ۪ٹھ یِن یہِ حظ یہِ کرنہٕ۔ تتھ منٛز چھُ یہِ حظ یہِ یِمن 5,000 کرورن منٛز چھُ 29 پروجیکٹ یِم زن آیہِ بارسس منٛز، اتھ چھُ گورنر صٲبن یہِ حظ یہِ کِس یتھ گایڈنسہِ منٛز، بیٚیہِ آو اتھ بناونہٕ اکھ باضٲبطہٕ کمیٹی، تِمو بنٲے 29 پروجیکٹ الگ الگ سیکٹرن منٛز، ایگرِکلچر سیکٹرن منٛز، تتھ خٲطرٕ آیہِ واگُزار کرنہٕ پونٛسہٕ یِم زن وٕنکیٚن سینکشن تہِ چھِ گورمنٹن دِژمٕژ، تہٕ تتھ چھُ یِہے اشتراک یُس زن لایِن ڈپارٹمنٹ چھُ، یونیورسٹی ہُنٛد چھُ، KVK ین ہُنٛد چھُ، رٔلِتھ مِلِتھ چھِ أمِس قٔمِل بٲے سٕنٛدِ خٲطرٕ یہِ کرٕنۍ۔ یہِ چھِ 5-7 ؤرین منٛز، پٔژمٮ۪ن 5-7 ؤرین منٛز گۄڈٕنِکۍ لٹہِ یہِ حظ یہِ اتھ لیولہِ ہُنٛد وٕنکیٚن جامع اکھ پروگرام اکھ پلان آمُت گورمنٹ آف UT کہِ امیُک مُدا تہٕ مقصد یُس زن یہِ سکیٖم یُس زن لانچ گٔے، یۄس زن یہِ پلان لانچ چھُ، امیُک مُدا تہٕ مقصد یُس یہِ قٔمِل بوے چھُ، أمِس گژھِ أمۍ سٕنٛدِ آمدنی منٛز گژھِ اضافہٕ، یہِ گژھِ نہٕ دۄگنہٕ کینٛہہ، یہِ گژھِ 3 تہِ گژھٕنۍ۔ یُس تہِ کمی پیٖشی چھِ أسۍ پٔتمہِ کالہِ روٗزمٕژ سانٮ۪ن سکیٖمن منٛز یا کُنہِ تہِ جایہِ چھِ اَسہِ یہِ، سۄ گژھِ یہِ سکیٖم یۄس یہِ لانچ چھِ گژھن واجیٚنۍ، اتھ منٛز گژھِ سۄ پوٗرٕ۔ أتھۍ سلسلس منٛز چھُ 3 دۄہن ہُنٛد ؤرٕک شاپ یِمو تھوٚومُت اَسہِ یہِ حظ سٲنۍ گورمنٹ آف UT ین تھوٚومُت جیٚمِس منٛز، یُس زن 6, 7 تہٕ 8 یہِ حظ تَتہِ مُنعقد کرنہٕ، تتھ منٛز یی باضٲبطہٕ ٹریننگ دِنہٕ سارنٕے آفیسٲرزن کہِ یہِ چھُ کیاہ
تاکہ سارنی ات متعلق مل اویئرنیس سانین کمل بائن مل اویئرنیس تمن مل کہ اس کیا سانہ خاطر کیا گورنمنٹ کران کوتاہ یہ کت حدس تان گورنمنٹ سانہ خاطر. ڈاکٹر صاحب چونکہ ونکس چلے کلان چلان چونکہ اس کمزور گو تہ دود دن واجن گو یا وچ تو کیا احتیاط پہ ٲخرس پہ ورنو کیا احتیاط پہ تمن کر تاکہ تہد صحت روز اور تو دور. بس چونکہ تہد سوال درست آج موسم سرما چلان آج یہ خیال چلے کلان یہ خیال تھاون کہ سن چاروٲے تھاون تات یتھ زن ٹیمپریچر ٹھیک گرم ہن ٹھیک زیادہ نبر ترٛاوٕنۍ اگر تریش دن سۄ تریش تہ سۄ ٹھنڈ تریش دن کی تھوڑا گوٚت گٔژھ تتھ آسٕنۍ یہ وٕشنیرہن یہ تھوڑا نیم گرم گژھِ آسٕنۍ تریشن یس یمن دمو تو باقی اس زن یتھ منٛز گانس منٛز تھاوہوکھ یتھ ہاؤسنگ منٛز تھاوہوکھ تتھ چھُ وٕچھُن تتھ چھِ اَسہِ یُتُے یوت نہٕ کینٛہہ کہ تتھ چھِ تھاوُن أسۍ گرمی یوت تتھ گژھِ تھوڑا وینٹِلیشن تہِ ہن تہِ آسٕنۍ تِکیازِ تتھ چھِ کینٛہہ گیسز پروڈیوس گژھان یِم زن یہنٛدِ صحتہٕ خٲطرٕ چھِنہٕ آسان ٹھیٖک کینٛہہ بیٚیہِ خاص طور یتھ ونٛدس منٛز چھُ اَسہِ یہنٛدِ کھٮ۪نُک انتظام کرُن تِکیازِ تُہۍ چھِو وٕچھان نٮ۪بر چھُنہٕ وٕنکٮ۪ن اَسہِ نیوٗل گاسہٕ ایویلیبل گریٖن چھِنہٕ ایویلیبل کینٛہہ ییٚمہِ سۭتۍ زن سانٮ۪ن چاروٲین یتھ موسمِ سرماہس منٛز اتھ مِلک پروڈکشنس منٛز کٲفی گراوٹ چھِ یِوان تتھ سلسلس منٛز چھِ یِمن کوٗشش کرٕنۍ کہ یِم گژھن گۄڈے تھاوٕنۍ سایلیج چھُ آز یِوان سایلیج اگر یِم برونٛہہ تھاوہن بنٲیِتھ کٲنٛسہِ آسہِ تھوٚومُت بنٲیِتھ یا وٕنکٮ۪ن چھُ ریڈی میڈ سایلیج ایویلیبل یِمن چھُ خوراک تہِ دیُن تمہِ ٹایپُک کہ یِم گژھن نہٕ کمزور گژھٕنۍ غذا چھُ یِمن واتناوُن مخصوٗص بیلنسٕڈ غذا پٔرٹِکیوٗلرلی یتھ ونٹرس منٛز پتہٕ چھُ موسمِ گرماہس منٛز چھِ نٮ۪برٕ کنۍ آسان گریٖن ایویلیبل تتھس چھِ یِم ہٮ۪کان کھٮ۪تھ ایڈلِب فیٖڈنگ چھِ یِمن گژھان مگر ونکٮ۪ن چھُ غذہُک وٕشنیرُک کھٮ۪ن چٮ۪نُک چھُ خاص خیال تھاوُن یِمن سانٮ۪ن چاروایَن. ٲخرس پٮ۪ٹھ کۄس میسیج چھُو تُہۍ یژھان ییٚمہِ سانہِ پروگرام کہِ حوالہٕ کٔمِل بایَن دِنۍ؟ بہٕ چھُس یِہے میسیج یژھان دِنۍ پننہِ طرفہٕ کہ یِم زن کٔمِل بٲے چھِ یِم زن أسۍ پٔرِتھ لیکھمٕتۍ نوجوان چھِ گرن منٛز بِہِتھ تِم گژھن یتھ ایگریکلچر تہٕ ڈیری چھِ یا شیٖپ چھِ یا پولٹری چھِ اتھ سیکٹرس کُن یِن تِم ونکٮ۪ن روٗد نہٕ یہِ سُہ سیکٹر کینٛہہ یتھ منٛز نہٕ برونٛہہ کالہِ فٲیدٕ اوس آسان تیوٗتاہ زیادٕ کینٛہہ ونکٮ۪ن چھِ اسہِ تِم تہِ گاوٕ یِم زن 30 لیٖٹر دِوان چھِ اسہِ دۄد تہٕ اکھ گاو چھِ 30 برونٛہہ ہٮ۪کہو نہٕ أسۍ سوٗنٛچتھٕے اَسہِ ٲسۍ آسان 4 لیٖٹر 4.5 لیٖٹر ٲسۍ دِوان یِم دۄد ونکٮ۪ن چھِ 30 لیٖٹر تِم گاوٕ یِم زن 30 لیٖٹر چھِ أسۍ دۄد دِوان روزگار ہٮ۪کہِ یِمن اصل روزگار ہٮ۪کہِ مِلِتھ ییٚمہِ ساتہٕ نہٕ یِم پننُے یوت روزگار نہٕ کینٛہہ بیٚیِس تہِ ہٮ۪کن یِم نفرس ایمپلایمنٹ دِتھ ایمپلایمنٹ جنریٹ کٔرِتھ تہٕ یہِ چھُ میٲنۍ یِہوے کہِ یِم گژھن یِم اپناوٕنۍ یِم گژھن یا کৃشی وگیان کیندرس پٮ۪ٹھ یِنۍ ییٚتھس یۄس تہِ گایڈنس آسہِ ٹیکنِکل گایڈنس چھِ أسۍ ییٚتھس سپورٹ یِمن دِوان ییٚمہِ طریٖقُک ٹیکنِکل گایڈنس یِمن ضروٗرت آسہِ تمہِ خٲطرٕ چھِ أسۍ ییٚتھس ایویلیبل یِم گژھن یوٚتھس یِنۍ اَسہِ سۭتۍ رٲبطہٕ قٲیِم کَرٕنۍ تاکہِ یِمن ہٮ۪کو أسۍ مزیٖد گایڈنس کٔرِتھ. بہرحال ڈاکٹر ندیم احمد میٖر صٲب أسۍ کرو تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ. السلام علیکم. شُکریہ. السلام علیکم. ناظرین پروگرام کرشی درشن چھ جاری گوڈ چھ پیش زانکاری وقفہ. کیا کر بکری اہن سا اچھا بدرا اچھا ٹھیک ٹھیک کس سۭتۍ ٲسِو آسان آسان کتھ کران؟ کسان کال سینٹر مٲہرس نش زمینداری متعلق صلاح مشورٕ رٹان صبحن تہِ راتس تہِ. کسان کال سینٹر چھ صبح 6 پٮ۪ٹھ رٲژ 10 بجن تام یل روزان. آتھوار تہِ اہن بی ؤریس 365 دۄہ یلہٕ روزان. تہٕ فونٕچ ییٖژاہ بِل کُس بَرِ؟ ہتے کسان کال سینٹرٕچ خدمت چھےٚ مُفت. مگر ژٕ کیٛازِ چھکھ یہِ سورُے کینٛہہ پرژھان؟ مےٚ باسیٚو بدلے کیٛاتھام. کاشتکار بٲے کٔرِن زمیٖندٲری مُتعلق مسلن ہُنٛد پننہِ زبٲنۍ منٛز فِلفور چار کرنہٕ خٲطرٕ درست بھارتس منٛز کُنہِ تہِ فون پٮ۪ٹھ قومی ہیلپ لائن نمبر 1800-185-551 پٮ۪ٹھ رٲبطہٕ قٲیِم. کاشتکارن ہُنٛد دوست کسان کال سینٹر. ناظرین زراعت شعبہ ترقی تو بہبودی خاطر سرکار مختلف اقدامات تلان. زمیندارن ہن زانکاری خاطر اویئرنیس کیمپ منعقد کران مختلف سکیم چھک آیتن تھاوان تاکہ سپدن مستفید. حالی آج سرکار کی طرف ایپیکس کمیٹی ہند طرف 29 پروجیکٹن ہز اناگریشن کرنے تو زمینی سطح پہ کت پہ پروجیکٹ عمل تاکہ سون زراعت شعبہ کر زیادہ کھت زیادہ ترقی تو زمیندار سن انکم مز گھ ہرر تو زراعت محکمس مز کم سند کیا رول روز یم 29 پروجیکٹ عملس مز امچ زانکاری دیوان محمد یونس چودھری چیف ایگریکلچر آفیسر سری نگر. ولو وچھو تو لبو مزید جانکاری پروگرام کے صحت سیگمنٹس مز. ان پروجیکٹ کا ایک کلیدی رول جو ہے وہ ہمارے جو فارمرز کمیونٹی یا JNK-UT کی ان کی مالی حالت کو سدھارنے میں ایک بہت بڑا اہم رول ہوگا. اور یہ ایک پہلی قسم کا ہمارے ہندوستان میں پروجیکٹ ہے جو JNK-UT میں ہمارے محترم لیفٹیننٹ گورنر کی سربراہی میں جو ہے وہ اپرووڈ ہوا ہے. ان پروجیکٹس کی انٹرونشن سے 2.8 لاکھ لوگوں کو
एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी मिलेगी और 2.5 लाख लोगों को हम डिफरेंट एग्रीकल्चर इंटरप्राइजेज में स्किल हासिल कराएंगे, जिसमें हमारा जैसे सीड प्रोडक्शन है, प्रेसिजन फार्मिंग है, वेजिटेबल और एक्जॉटिक वेजिटेबल प्रोडक्शन है, बी कीपिंग है, मशरूम कल्टीवेशन है, इंटीग्रेटेड ऑर्गेनिक फार्मिंग है, हाई डेंसिटी फ्रूट प्लांट प्रमोशन है, फ्रूट प्लांट प्रमोशन है, डेयरी और पोल्ट्री प्रोजेक्ट्स और फिशरीज और उसके सीड की बढ़ोतरी का मामला है। इसमें हमारे टोटल प्रोजेक्ट्स जो हैं वो 29 प्रोजेक्ट जो हैं वो इसमें अप्रूव हुए हैं, जिसमें से हमारे एग्रीकल्चर एंड एलाइड सेक्टर में 20, जो हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर है उसमें 20, हार्टिकल्चर में 2, लाइव स्टॉक डेवलपमेंट में 6 प्रोजेक्ट्स हैं और टोटल ये 29 प्रोजेक्ट हैं। इन प्रोजेक्ट्सों के नाम अगर आप कहें तो हमारा सबसे पहला है डेवलपमेंट ऑफ सीड एंड सीड मल्टीप्लिकेशन चेन ऑन पीपी मोड, यानी ये हमारी जम्मू कश्मीर में सबसे पहला जो प्रेफरेंस दिया गया है वो सीड प्रोडक्शन को है, जिसमें हमारी सीड प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन बनेगी या प्राइमरी सीड प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन बनेगी। जो हमारा डेफिसिट है सीड का, यानी मेन रोल जो है वो प्रोडक्शन में किसी का अगर होता है तो उसमें अहम रोल जो है वो सीड का था और सीड को पहली प्रेफरेंस दी गई है। तो हमारा इसमें जो पहला प्रोजेक्ट है वो है डेवलपमेंट ऑफ सीड एंड सीड मल्टीप्लिकेशन चेन। दूसरा हमारा जो है वो प्रमोशन ऑफ निच क्रॉप है, जैसे हमारी कश्मीर की जैसे हमारी मुश्क बुड्डी है या हमारा रेड राइस है, काला जीरा है, सैफरान है, बीन्स है जो हमारी जैसे भद्रवाह की बीन मशहूर है, पुंछ की है या हमारी कश्मीर की, इन चीज़ों को प्रमोट करने के लिए राजमाश को प्रमोट करने के लिए इसमें प्रोविजन रखा गया। फिर उसमें यही नहीं कि अगर हम वेजिटेबल और एक्जॉटिक वेजिटेबल या इन निच क्रॉप की प्रोडक्शन करें तो उसकी मार्केटिंग का प्रोजेक्ट रखा गया है, ताकि हमें फार्मर अगर कोई चीज़ प्रोड्यूस करता है तो उसको एक अच्छी मार्केट मिलनी चाहिए, उसका प्रोविजन इसके बीच में है। फिर प्रमोशन ऑफ मेडिसिनल एंड एरोमेटिक प्लांट्स जो हमारे जम्मू कश्मीर यूटी में और ख़ासकर कश्मीर वैली में हमारा सबसे अहम रोल जो है वो हमारे मेडिसिनल और इन एरोमेटिक प्लांट्स का है, उसके लिए प्रोविजन रखा गया है। फिर प्रमोशन ऑफ बी कीपिंग है, बी कीपिंग में हमारा एक बहुत बड़ा अहम रोल है। यहाँ कश्मीर का जो हनी है ये पूरी वर्ल्ड में मशहूर है, उसके लिए प्रोविजन रखा गया है। उसके बाद हमारा टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन फॉर स्ट्रेंथनिंग ऑफ सेरिकल्चर इंडस्ट्री जो हमारी JNK में है, वो आपको पता है कि राजा महाराजाओं के ज़माने में एक बहुत बड़ा अहम रोल था, उसको थोड़ा सा जो धक्का मिला है उसको फिर हमने रिवाइव करने के लिए उसका प्रोविजन इसमें रखा गया है। और फिर प्रमोशन ऑफ मिलेट क्रॉप्स जो हमारी न्यूट्री जो हैं जिनको हमने छोड़ दिया है, जो हमारी न्यूट्रिशनल क्रॉप हैं जैसे हमारी रागी है या हमारा बाजरा है, उसके लिए हमने जम्मू कश्मीर में इसका प्रोविजन रखा है। फार्म मैकेनाइजेशन में जैसे हमारे फार्म मैकेनाइज करना, यानी पहले हम लेबर से जो या फार्मर खुद काम करता था उसको हम मैकेनाइज तरीके से लाएंगे ताकि हमारी जो कास्ट ऑफ कल्टीवेशन है वो हमारी कम हो जाए और फार्मर को है जो वो प्रोडक्ट हाई रेट में बेचे और उसकी इनकम में बढ़ोतरी हो। प्रमोशन ऑफ मशरूम कल्टीवेशन जो हमारे कश्मीर में और जम्मू में भी, कश्मीर में खासकर एक बहुत बड़े लेवल पर इसको हमारे डिस्ट्रिक्ट जो है वो भी और हमारा डायरेक्टरेट है या डिपार्टमेंट का पहले भी काम कर रहा था, लेकिन इसके बीच में एक कलीदी रोल उसका रखा गया है। प्रमोशन ऑफ ऑयल सीड, जैसा आपने देखा कि हमारी जम्मू कश्मीर यूटी में पहले अगर कोई 40-50 साल पहले की आप बात करें तो हमारी ऑयल साइड जो है उसकी प्रोडक्शन बहुत होती थी, लेकिन धीरे धीरे लोगों ने छोड़ दिया। उसको दोबारा रिजुविनेट करने के लिए, कवर करने के लिए एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है जो इसमें रखा गया है पूरी यूटी में, ताकि हम ये जो बाहर से ऑयल लगाते हैं मांग लाते हैं उस पर जो हम निर्भर करते थे ताकि हमारे अपना हो। और इसकी क्वालिटी भी हमारा आपने देखा कि जो कश्मीर ऑयल सीड जो यहाँ पे हमारा बनता है उसकी क्वालिटी पूरे हिंदुस्तान से सबसे ज़्यादा अच्छी है। फिर उसके बाद हमारा प्रमोशन ऑफ 300 FPOs, ये जो फूड ये फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन 300 जो इस हालिस्टिक प्रोजेक्ट में रखी गई है, ये उन 10,000 FPO से अलावा है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से ऑलरेडी एक हदफ है कि 10,000 FPOs वो बना रहे हैं, उसमें से हमने 300 यहाँ पे रखे हैं। अडॉप्शन ऑफ इंटीग्रेटेड फार्मिंग सिस्टम जो है उसको अहमियत दी गई है कि एक आदमी या सिर्फ अगर वो वेजिटेबल लगाता है तो हमें उस पर निर्भर नहीं करना है, उसको साथ साथ हमारा हार्टिकल्चर का भी करना है, उसको डेयरी करना है, फिशरी करना है। इंटीग्रेटेड अप्रोच से करेंगे ताकि एक ही जगह से जहां अगर मिसाल तौर बाई प्रोडक्ट हमारे होते हैं उनको जैसे अगर हम माल मवेशी रखते हैं तो हमारा उसका जो ऑर्गेनिक मैटर है उसको हम ऑर्गेनिक फार्म में इस्तेमाल कर रहे थे, उसके लिए हमारा इसमें प्रोविजन रखा गया है। उसके बाद हमारा डेवलपमेंट ऑफ रेन फेड एरियाज, अगर हम
बात करें पूरे जम्मू कश्मीर यूटी की, तो यहाँ पे आप देखते हैं कि हमारा बहुत सारा जो कंडी बेल्ट है जम्मू कश्मीर यूटी में, उसकी बढ़ोतरी के लिए, उसकी डेवलपमेंट के लिए डिफरेंट प्रोजेक्ट्स रखे गए हैं। फिर प्रमोशन ऑफ कमर्शियल फ्लोरिकल्चर, आपको पता है हमारी कश्मीर जो है ये फ्लोरिकल्चर में एक बहुत बड़ा अहम रोल है इसका, और इसका रोल सिर्फ यही नहीं बल्कि दुनिया में माना जाता है, तो उसके लिए भी एक स्पेशल प्रोविजन रखा गया है। अल्टरनेट एग्रीकल्चर फॉर सस्टेनेबिलिटी, यानी मिसाल के तौर पर अगर हम एक चीज़ करते हैं तो उसके बाद अल्टरनेट हमारा, जैसे अगर हम कश्मीर की बात करें तो सर्दियों में हमारी कल्टीवेशन वेजिटेबल की नहीं होती थी, अब हमने प्रोटेक्टिव कल्टीवेशन में उसको लाके सस्टेनेबिलिटी लाई है, ताकि हम जो सब्जियां सर्दियों में हम बाहर से मंगाते थे वो हम अपनी यहाँ पे जो हमारा ये प्रोटेक्टिव कल्टीवेशन होगा उसके लिए हम किसी हद तक हम अपनी रिक्वायरमेंट कश्मीर की सर्दी में भी पूरा कर सकें। सेंसर बेस्ड स्मार्ट एग्रीकल्चर के लिए इसमें प्रोग्राम रखा गया है। मिनिमाइज पेस्टिसाइड यूज़, ये जो हमारा केमिकल्स का यूज़ होता था, केमिकल फर्टिलाइज़र का यूज़ था, इसके लिए ऑर्गेनिक फार्मिंग के लिए एक स्पेशल प्रोग्राम रखा गया है, और ये जोर दिया गया है कि जितने भी हमारी पेस्टिसाइड थे उसका इस्तेमाल है जो वो हम कम करें, ताकि जो इसका कार्सिनोजेनिक इफेक्ट हमारी आने वाली जनरेशन में होने वाला है उससे उसको रोका जाए, और ऑर्गेनिक फार्मिंग को जो है उसको तरजीह दी जाए और उसको तरजीह दी जाए। उसके बाद हमारा J&K लैंड सोर्स, J&K साइल एंड हेल्थ मैनेजमेंट के लिए इसके बीच में प्रोविजन रखा गया है। और फिर इनोवेटिव अप्रोच इन एग्रीकल्चर एक्सटेंशन टेक्नोलॉजी, ताकि जो हमारा एक्सटेंशन स्टाफ है वो इस सारे हॉलिस्टिक प्रोजेक्ट को कैसे पाया तकमील तक पहुँचाएगा, उनको ट्रेनिंग का प्रोग्राम जो है वो इस वक्त दिया जा रहा है। सबसे पहले हमारी यूटी लेवल पर 3 दिन की ट्रेनिंग जो है वो जम्मू में हुई, वहाँ पे हमने की। उसके बाद इस वक्त डिविजनल लेवल पर हमारे ट्रेनिंग प्रोग्राम जो वो सकास्ट और यहाँ हमारे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में जो है वो उनको जो हमारे रिसोर्स पर्सन हैं उनको ट्रेन कर रहे हैं, जिसके बीच में हमारे डिस्ट्रिक्ट लेवल ऑफिसर हैं। उसके बाद हमारा जिस वक्त ये डिविजनल लेवल का प्रोग्राम खत्म होगा, फिर हम डिस्ट्रिक्ट लेवल तक जो ये रिसोर्स पर्सन इस वक्त जिनको हम ट्रेनिंग देके ट्रेन कर रहे हैं, ये लोग हमारे एक बेस रूट वर्कर तक जो हमारा एग्रीकल्चर एक्सटेंशन असिस्ट है वहाँ तक उन लोगों को लाके हम ट्रेन करेंगे। और ये ट्रेनिंग का प्रोग्राम जो है हमारा अप्रैल मई तक जारी रहेगा, ताकि जिस वक्त हमारा ये प्रोजेक्ट जो अप्रूव्ड हो जाता है इसको हमने इम्प्लीमेंट ग्राउंड लेवल पर कैसे करना है, जो हमारा ये मेन फोर्स है डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर की, हार्टिकल्चर, एलाइड सेक्टर की, उसको हम ये वो ट्रेनिंग दे रहे हैं। प्रोडक्शन ऑफ प्लांट्स फॉर हाई डेंसिटी प्लांट्स के लिए ये जो 20 प्रोजेक्टों के भी नाम दिए हैं ये सारे एग्रीकल्चर के हैं। अब हार्टिकल्चर के हमारे 2 प्रोजेक्ट हैं, एक प्रोडक्शन प्रमोशन ऑफ हाई डेंसिटी प्लांटेशन, और दूसरा जो है हमारा हुआ डेवलपमेंट ऑफ क्लस्टर फॉर स्पेसिफिक प्रोडक्ट ऑफ J&K प्रोसेसिंग। ये जितने भी हमारे फ्रूट प्लांट्स हैं इसकी प्रोसेसिंग के लिए ये 2 बड़े प्रोजेक्ट हैं जो हार्टिकल्चर के हैं। उसके बाद हमारा लाइव स्टॉक के 6 प्रोजेक्ट हैं, जिसमें हमारा डेयरी डेवलपमेंट का है। उसके बाद हमारा रोड मैप फॉर पोल्ट्री डेवलपमेंट है। देन टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन ऑफ फिश सीड एंड टोट प्रोडक्शन एंड प्रमोशन ऑफ वूल एंड पैलेट प्रोसेसिंग एंड मार्केटिंग। ये हमारे जो हैं 29 प्रोजेक्ट हैं जो डिफरेंट डिपार्टमेंट हैं, जैसे 6 हमारे लाइव स्टॉक में आते हैं, 2 हमारे हार्टिकल्चर में और 20 हमारे एग्रीकल्चर में। फिर इसका एक हमारा आरडी प्रोजेक्ट होता है, यानी रिसर्च एंड डेमोन्स्ट्रेशन। ये जितने भी हमारे प्रोजेक्ट हैं इन सब का रिसर्च और डेमोन्स्ट्रेशन के लिए यूनिवर्सिटी को इसके बीच में रखा गया। बाकी वाला सारा जितने भी हमारे ये जिनके नाम मैंने यहाँ पे गिने, जितने हमारे प्रोजेक्ट हैं ये 19, इनकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए रिसर्च एंड डेमोन्स्ट्रेशन का सारा जो सेरा है वो यूनिवर्सिटी को सौंपा गया है। तो ये जो मैं अर्ज कर रहा था ये एक बहुत बड़ा हमारा यूटी में हमारा एक बड़ा ये 5013 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट जो है डिफरेंट 29 प्रोजेक्ट है, जिससे हमारे जो मैंने आपका ग्रोथ रेट का बताया, हमारा जो आउटकम है वो कितना बढ़ जाएगा और हमारी माली हालत हमारे फार्मर की कितनी सुधर जाएगी, इसके लिए एक बहुत बड़ा ये प्रोजेक्ट है जो J&K यूटी ने किया। और मेरे ख्याल में ये एक पहली नौयत का एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो हमारी एग्रीकल्चर की हिस्ट्री में इस वक्त तक जो है ये एक वाकया एक माना जाएगा। और मुझे उम्मीद है कि ये हमारे फार्मर की माली हालत को सुधारने के लिए एक कलीदी रोल जो है वो अदा करेगा। नाजरीन, सान कृषि दर्शन टीम हज विज विज यह कोशिश रोजान कि तह ताम वात सही जान ताकि तुम सपदो मुस्तफीद तो मजीद तहज कत राय या मशवर सैनिस प्रोग्रामस मुतलिक सह हेकु तुम ईमेल जरिए सूजित। सन ईमेल ddksrinagar@gmail.com तो ब्याक ईमेल ddksrinagar@yahoo.com। अथ सत वोत सान प्रोग्राम वक्त इंशाल्लाह सपद आयन तह सत बे मुलाकात। दियो वनस सान पूर कृषि दर्शन टीम इजाजत। बिहो तुह खुदायस हवाल।